हम रसूल के नाम का चर्चा करते हैं, ये गोली से भी भारी है उनके लिए। अब गौर से मेरी बात को सुनिएगा, हम जबर की दुनिया में नहीं रहते, हम मोहब्बतों की दुनिया में रहने वाले हैं। हम कुरान पढ़ते हैं, कुरान से इस्तेदलाल करते हैं, जिसको पसंद आता है हमारे साथ मिल जाता है, जिसको कुरान हिदायत नहीं दे सकता मैं क्या करूंगा। अब गौर से मेरी बात को सुनिएगा, मैं अपनी बात को करीब ले चलूं। वलाकिन लियत्मइन्ना कल्बी, इत्मीनान नहीं है, चार परिंदे पकड़ लो, पकड़ लिए। जिस बात पे मैंने कुरान उठाया, फसुरहुन्ना इलैका, इसका तर्जमा कर। मौलाना अशरफ अली थानवी से पूछ, मौलाना फतेह मोहम्मद जालिंदरी से पूछ, आजकल अहले हदीस का तर्जमा भी आ गया अकलौता 1400 साल के बाद, उसको भी उठा के पढ़ लीजिएगा। उसमें क्या कुछ गुल खिलाए उन्होंने, ये तो किसी वक्त मैदान लग ही जाएगा ना। अब जरा गौर से बात को सुनिएगा, फसुरहुन्ना इलैका, पर इसका तर्जमा क्या? कहा मानूस हो जाए तेरी तरफ, उतने दिन ज़िबा नहीं करना, इनको दर पे पड़ा रहने दे, ये तेरे दर पे पड़े रहे, मानूस हो जाए। इलैका, इलैका, इलैकुमा, इलैकुम, इलैया, इलैना, ये सारे अगर वो पढ़ने शुरू करूं तो फिर बात लंबी हो जाएगी ना, और मेरी कोताहियां नालायकियां खुल के सामने आ जाएंगी, आप तो माशाअल्लाह समझ ही लेंगे। अब गौर कीजिए, फसुरहुन्ना इलैका, मानूस हो जाए तेरी तरफ, कैसे? दर पे पड़ा रहने दे, तुझे आते हुए भी देखा करें, तुझे जाते हुए, तू खिलाए तो वो खाया करें, तू पिलाए तो वो पिया करें। जब उनके दिल में मोहब्बत रसूल पैदा हो जाए, अगली बात बाद में करेंगे। अल्लाह ने कहा मैंने जिंदा करके तो दिखाना ही है ना, क्यों ना उसको जिंदा करके दिखाऊं जो निस्बत वाला हो, जिसके मन में मोहब्बत रसूल की शमा जल रही हो, ताकि दुनिया को पता चले कि मरते तो सब हैं, लेकिन रसूल की मोहब्बत में सरशार होकर जो मरते हैं उनका मकाम क्या होता है। कहा जब मानूस हो जाए तो फिर ज़िबा करना, ज़िबा करके या अल्लाह फिर क्या करूं। अब एक और मजे वाली बात है, ये इसकी पूरी डेफिनेशन में नहीं जा सकूंगा, कुरान पाक में उनको ज़िबा करने का जिक्र नहीं है। पकड़ लो, अपने दर पे रख लो, मानूस हो जाए तेरी तरफ, फिर पहाड़ों की चोटियों पे रख दो, दरमियान में ज़िबा करने का तज़किरा कुरान में नहीं है। शायद उसकी मोहब्बत पसंद नहीं करती, जो यार से मोहब्बत करे उसे मार दूं। और दूसरा इसमें पहलू ये निकलता है कि अल्लाह ताला बात करते करते छोड़ देता है, आगे बात करता है, दरमियान में बात कौन पूरी करेगा? सैयदा ज़हरा का बाबा पूरी करेगा ना। हदीस पाक में आएगी ना बात, तो मुझे कहने दीजिए कि कुरान के सफ़हात पर कभी खुदा बोलता है, कभी मदीने में मुस्तफा बोलता है। बात को लेके चलते हैं आगे। अब वो परिंदे ज़िबा हो गए, उनके सर वहीं रख लिए, उनके सर वहीं रख लिए, और बाकी अजसाम का कीमा बना के हाथों में लेकर यूं मिला दिया। अब उनमें कोई अलहदा तफरीक न रह गई। कहा चार ढेरियां बना के तुम मजअल अला कुल्ले जबल मिनहुन्ना जुज़अन, चार पहाड़ की चोटियों पे रख दो, और सुम्मदउहुन्ना, फिर उनको पुकारो, फिर उनको पुकारो। अल्लाह के नबी ने क्यों नहीं अर्ज की, या अल्लाह मुर्दे तो सुनते नहीं। मैं नहीं बात करूं, मुर्दे तो सुनते नहीं, या अल्लाह अब मैं मुर्दों को आवाज दूं। नबी ने एतराज किया, ये कुरान पाक हाथ में है मौलाना, झगड़े खत्म कर आ, इत्तेहाद करते हैं इस पे। किसी दिन तो मिंबर रसूल पे बैठ के सच बोल दे, किसी दिन तो इंसाफ का तराजू हाथ में पकड़, अदल का खून न कर, बता दुनिया को। अल्लाह के नबी ने एतराज किया कि या अल्लाह मुर्दों को क्यों पुकारूं, मुर्दे तो सुनते नहीं, तो मुर्दों की समाअत पर नबी एतराज नहीं करता, तू कौन होता है एतराज करने वाला? अल्लाह के नबी ने पुकारा, गौर कीजिए, अल्लाह के नबी ने पुकारा। जब पुकारा वो अज्जा मुंतशिर हो गए, अज्साम बन गए, भागते हुए, उड़ते हुए नहीं, भागते हुए नबी के पास आए। सर यहाँ थे, ये आंखें यहाँ थी,
کان یہاں تھے، ان کے صرف جسم بھاگتے ہوئے آئے، نہ راستے میں پتھر کے ساتھ ٹکرائے، نہ کسی جھاڑی میں جا کے اٹکے۔ بن آنکھوں کے پرندے دیکھ لیتے ہیں، اجمیر کا داتا آنکھوں کا محتاج ہے، اجمیر کا خواجہ آنکھوں کا محتاج ہے، بغداد والا پیر آنکھوں کا محتاج ہے، نجف والے مرشد، کربلا والے مرشد، بدر والے مرشد، احد والے مرشد، اور چل مدینے والے مرشد کے در پہ۔ یہ تو ہے جو آنکھوں کا محتاج ہے، وہ مدینے والا ہے جو کسی کا محتاج نہیں۔ اور اگر میں تیرے گھر میں ثابت کر دوں کہ تو بھی کبھی زبان کا محتاج نہیں تھا، تو بھی کبھی کانوں کا محتاج نہیں تھا، جب اللہ نے تجھے بلایا تھا اور پوچھا تھا الستُ بربکم، تو نے سنا تھا، کان تھے، قالوا بلا کہہ کر جواب دیا تھا، زبان تھی، تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے تجھے پہلے سٹڈی کروا دیا تھا، پہلے ریسرچ کروا دی تھی کہ عقل کے اندھے میں تجھے اگر کانوں کے بغیر سننے کی طاقت دے سکتا ہوں، زبان کے بغیر بولنے کی طاقت دے سکتا ہوں، تو دنیا میں جا کے میرے ولیوں پہ بھونکتے مت رہنا۔ اب آئیے، یہ جملہ تیز ہو گیا، میرا دل دکھا کہ نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن کیا کروں، کہیں کہیں وہ ضبط کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے۔ اب آئیے چلتے ہیں۔ وہ پرندے بھاگتے ہوئے آپ کے پاس آ گئے، اپنے سروں سے مل گئے۔ انہوں نے اپنے سروں کو پہچانا کیسے؟ اپنے سروں سے مل گئے، کوئی بھی ادھر ادھر نہیں ہوا۔ ثابت کر دیجئے، میں نوکری کروں گا ساری زندگی، ثابت نہ کر سکو تو پرندے مرنے کے بعد لوٹ کے آتے ہیں، ان میں اتنی پہچان ہے، مدینے والا قیامت والے دن اپنوں کو پہچان ہی نہیں سکے گا۔ آئیے چلتے ہیں۔ نبی کو اطمینان نہیں تھا، دیکھ کے اطمینان کر لیا، اور ادھر مدینے میں 63 سال بیت گئے، پیشانی پہ شکن نہیں آئی، بے اطمینانی کا کوئی تجسس نہیں ہوا، کوئی سوال نہیں ہوا، اتنا مطمئن ہے نبی۔ اب میں دیکھتا ہوں کہ اب اس در کے خدام جتنے بھی بیٹھے ہیں وہ میری بات کو کتنا سمجھتے ہیں، علماء ہیں، دانشور ہیں۔ آج آپ کو دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی۔ اب غور کیجئے گا، میں تو چٹائی پہ بیٹھنے والا آدمی، غور سے میری بات کو سنیے گا۔ ادھر اطمینان کے لیے ڈیمانڈ کی جاتی ہے، اور میرا نبی 63 برس بیت گئے، اتنا مطمئن کہ خدا کو کہنا پڑا، یا ایتھا النفس المطمئنہ، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان والے محبوب، اے نفس مطمئنہ محمد، اے اطمینان والے محمد، ارجعی الی ربک، لوٹا اپنے رب کے پاس، لوٹا اپنے رب کے پاس۔ رب نے یہ کیوں نہیں کہا کہ آ جا، یہ کیوں کہا کہ لوٹا؟ یہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، یہ میری 28 برس کی محنت ہے جو آپ کے سامنے عرض کرنے چلا ہوں۔ یہ کہا کہ ارجعی الی ربک، لوٹا، یہ کیوں نہیں کہا کہ آ جا؟ وجہ اس کی کیا ہے؟ آج جب میں آ رہا تھا یہاں گوجرا شہر میں، تو یہاں سے کال آئی، آ جاؤ آ جاؤ، اور گھر سے اگر کال آتی تو وہ کہتے لوٹ آؤ۔ بات سمجھ میں آئی ہے؟ تو ثابت ہوا کہ جہاں میری عارضی رہائش ہوگی، عارضی طور پہ جہاں میں جاؤں گا، وہاں مجھے کہیں گے آ جاؤ۔ جہاں میرا اصلی وطن ہوگا وہ کہیں گے لوٹ آؤ۔ اب میں نے کچھ کہنا ہے، ذرا حوصلے سے بیٹھیے گا۔ اصلی وطن والے کہیں گے لوٹ آؤ، عارضی والے پکاریں گے آ جاؤ۔ تو ارجعی الی ربک، یہ جملہ ثابت کرتا ہے میرے نبی کا اصلی وطن مکہ نہیں ہے، میرے نبی کا اصلی وطن مدینہ نہیں ہے، اصلی وطن ہے الی ربک۔ تو مولوی جا وہاں جا کے ریسرچ کر، اگر وہاں خاک ہے تو یہ خاکی ہوگا، وہاں نور ہے تو یہ
समझ में आई सही? बोल तो दें ऊंची आवाज से। आगे चलिए। ला तुखज़िनी इला यौम युबअसून। अब अगला तकाबल करेंगे हम। ला तुखज़िनी इला यौम युबअसून। ला तुखज़िनी, तू शर्मिंदा न कर मुझे, इला यौम युबअसून, जब क़यामत के दिन सबको उठाया जाएगा। ये कौन कहता है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम। आप हमेशा ये दुआ करते हैं, ला तुखज़िनी इला यौम युबअसून, या अल्लाह मुझे शर्मिंदा न करना। ये है तो खिज़्युन से, माना तो और बनता है ना सही, लेकिन सामने जो नबी है क्या करें, शर्मिंदा ही कह सकता हूँ। वैसे तो इसका माना रुसवा बनता है, रुसवा, और रुसवाइयों का ताल्लुक नबी से क्या है? मैंने वो, चूंकि नबी की बात करनी है तो यहाँ बहुत मुश्किल है। ला तुखज़िनी इला यौम युबअसून। सुबह यही कोई कह देगा ना कि तर्जमा बदल दिया। आप कहते कि या अल्लाह तू मुझे रुसवा न कर, इसमें कौन सी बात है? तर्जमा बदल दिया। मैंने कहा सिर्फ मैं नहीं बदलता, तुझ में भी हौसला है, ईमान है। किया वमकर अल्लाह, अल्लाह ने तदबीर फरमाई। इन्नल मुनाफिकीना युखादिऊन अल्लाह, मुनाफिकों ने अल्लाह से धोखा किया। वह खादिऊन, अल्लाह ने उनसे बदला लिया। मुकाबले में धोखा नहीं करता अल्लाह ताला। इसी तरह यहाँ भी हम हद्दे अदब में रहते हो, या अल्लाह मुझे शर्मिंदा न करना। इला यौम युबअसून, युबअसून जमा है, जिस दिन सब उठाए जाएंगे, शर्मिंदा मुझे न करना।